हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। बात करते हैं मार्केट के हवाले से, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर दें। तो बात करते हैं मार्केट की अगर हम बात करें तो टोटल मार्केट के कल के बनिस्बत आज थोड़ा सा कम है। और अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम की भी आज बैंड बजी हुई है, इसलिए कि आज वीकेंड है और वीकेंड पे वॉल्यूम थोड़ा सा डाउन रहता है। अगर हम पी रहे हैं ग्रीड इंडेक्स की बात करें तो इस वक्त हम एक्सट्रीम केयर में है, 11 फिगर चल रही है। अगर हम मार्केट की सेंटीमेंट की बात करें तो पिछले 1 आवर से सेलिंग प्रेशर मार्केट में ज़्यादा है और बीटीसी जो 0.49% डाउन चल रही है। और इस वक्त जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो बीटीसी लगभग 19,100 पे ट्रेड हो रहा है। ठीक है। और अगर हम आज की 24 आवर की आल्ट्स कॉइन की जो गेनर्स है और वो थीटा है, और जो सबसे लॉस में जा रही है वो TRX है। बात करेंगे अभी थोड़े न्यूज़ के हवाले से और BTC की चार्ट को भी डिस्कस करेंगे कि उसमें क्या चल रहा है। जी दोस्तों, तो न्यूज़ की अगर हम बात करें तो कल मार्केट में एक पैनिक सा क्रिएट हुआ था, लोगों के दिलों में बहुत सा खौफ था। एक हवा आई थी कि असल में एक ट्वीट आया था कि KuCoin जो है ना वो विड्रा पे बैन लगा रहा है। तो लोगों में भी भगदड़ मच गया और लोगों ने परेशान हुए थे सब लोग कि भाई अगर विड्रा पे बैन लगा तो हम किस तरह अपने फंड्स को किस तरह ट्रांसफ़र करेंगे, फिर हम क्या करेंगे, हमारे फंड का क्या बनेगा। तो कल बहुत ज़्यादा पैनिक था लोगों में। तो आज जो है ना KuCoin का जो CEO था उसने एक ये ट्वीट किया और उसने कहा कि भाई इस तरह कोई ये एक पड़ता मतलब ये अफवाहों से आप दूर रहे, जो भी था एक रूमर्स थी। और KuCoin जो है ना वो कभी भी इस तरह नहीं करेगा जिस तरह के लूना और 3AC वेवल का जो हाल हुआ था। तो उसने कहा कि भाई आप इत्मीनान रखिए, हम कोई भी ड्रा पे वो बैन नहीं लगा रहे और KuCoin जो है ना वो ऑपरेट हो रहा है वेरी वेल। तो ये एक न्यूज़ थी जो कि बहुत सा पैनिक क्रिएट किया था मार्केट में। तो उसका ये एक मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूं कि भाई घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। और इन ट्वीट्स पे बिल्कुल ही तवज्जो ना दे। आप इस तरह करें, अगर आप जिस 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 एक्सचेंज को भी फॉलो करते हैं तो उसका ऑफिशियल ट्विटर हैंडल होता है सबका, उसको फॉलो करें। अपना भी थोड़ा खुद से रिसर्च किया करें, ऐसा ना हो कि आप पैनिक में आके सब कुछ सेल किया करा के और अपना फंड निकाल के नुकसान में, तो ये फिर बुरी बात है, आपका लॉस हो जाएगा। तो आप लोगों की ट्विटर हैंडल को इस तरह ये जो इसका है ट्विटर है सबके होते हैं, तो उसको फॉलो करें और अपने आप को अपडेट रखा करें। ठीक है। दूसरी न्यूज़ है हमारे साथ कि एक न्यू बैंक है जो क्रिप्टो ट्रेडर्स जिसके 24 मिलियन है, यहाँ से मैं आपको दिखा दूँ। इसने कहा कि असल में मैं आपको एक बता दूँ, वॉरेन बफेट जो कि एक आप ऐसा समझे कि ये एक स्टॉक मार्केट का गॉडफादर है। तो ये बीटीसी का बहुत ख़िलाफ़ है और बीटीसी के हवाले से इसने बहुत नेगेटिव रिमार्क्स आते हैं इसके। तो ये जो है ना ये इस बैंक का ख़ामी है और इस बैंक में इसके बहुत से शेयर्स भी हैं। तो इसी बैंक ने इस तरह किया है कि इसके जो ये दुनिया का सबसे बड़ा डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है, न्यू बैंक सॉरी। तो ये इसने कहा कि हम अपना जो कस्टमर्स है, जो 54 मिलियन के इसके कस्टमर है, उसने कहा कि हम अपना प्लेटफॉर्म जो है ना अपने कस्टमर के लिए खोल रहा है ताकि वो भी क्रिप्टो करेंसी को वहाँ पर ट्रेड करे। और न्यू बैंक के जो बैलेंस शीट है उस पे ऑलरेडी उसने बिटकॉइन ख़रीदे हैं, बहुत सारे बिटकॉइन ख़रीदे हैं। तो ये बीटीसी के लिए एक अच्छी ख़बर है और मेरे सामने से गुज़र गई तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी ये ख़बर शेयर कर दूँ। हालांकि जो वॉरेन बफेट है ये बीटीसी के बहुत ख़िलाफ़ है और ये इसी न्यू बैंक को बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी करता है। तो अब न्यू बैंक ने ये ऐलान किया है कि हम अपने कस्टमर्स को ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेंगे। ठीक होगा, ये थी एक न्यूज़। दूसरी न्यूज़ पे हम चलते हैं कि बहुत से एक्सपर्ट कहते हैं, उनका ऐसा मानना है कि बीटीसी का बॉटम 10,000 का होगा, जो कि अगले 3-4 महीनों में 10,000 तक आ सकता है। तो अगर बीटीसी 10,000 तक भी आ गया तो ये हमारे लिए कोई शॉकिंग न्यूज़ नहीं है। इसी वजह से कि अगर आप मेरी सब्सक्राइबर हैं तो मैंने अपनी सारी वीडियोज़ में मैं बता चुका हूँ कि बीटीसी जो है ना 14,000 या 13,000 समथिंग तक आ सकता है।
تو یہ کوئی شاکنگ نیوز نہیں ہے، اور بی ٹی سی واقعی میں آ سکتا ہے۔ ابھی ہم چارٹ پہ بھی اس کو ڈسکس کریں گے، اس لیے کہ مارکیٹ میں لوگ مندی کی باتیں کر رہے ہیں، اور انفلیشن کا سامنا کبھی بھی بی ٹی سی کا سامنا انفلیشن سے نہیں ہوا، تو انفلیشن بھی بہت بڑی ہے۔ تو اسی وجہ سے میرا یہ خیال ہے کہ 10,000 تو نہیں، لیکن 14 اور 13,000 تک بی ٹی سی آ سکتا ہے۔ تو چلے اب چارٹ کی طرف، چارٹ کو تھوڑا سا ڈسکس کریں گے کہ چارٹ میں کیا ہے۔ جی دوستو، ویلکم ٹو دا چارٹ۔ اگر ہم بی ٹی سی کی ڈیلی چارٹ ہے یہ، اگر ہم بی ٹی سی کی بات کریں تو بی ٹی سی اس وقت ٹریڈ ہو رہا ہے 19,000 پہ، 19,100۔ اور اگر ہم اس کی پچھلی ہسٹری کو دیکھیں تو بی ٹی سی نے لگاتار ایک بیئر فلیگ بنایا ہے، اور ایک چینل میں بی ٹی سی نے ٹریڈ لیا۔ آج چونکہ بی ٹی سی میں اتنا کچھ خاص نہیں ہے، والیوم بھی تھوڑا کم ہے، والیوم بھی اتنا نہیں ہے، اس لیے کہ آج ویکینڈ ہے، اور ویکینڈ پہ والیوم تھوڑا ڈاؤن رہتا ہے۔ تو اگر ہم بی ٹی سی کی پچھلی ہسٹری پہ بات کریں تو بی ٹی سی نے یہاں پر بھی ایک فلیگ بنایا، بیئر فلیگ بنایا۔ مارکیٹ یہاں سے گری، پھر لگاتار ایک سائیڈ ویز کنڈیشن اس نے سائیڈ ویز کنڈیشن میں چلی گئی، پھر یہاں سے گر گئی، اور یہاں پر پھر دوبارہ بیئر فلیگ بنا، اور پھر یہاں سے ایک سائیڈ ویز مومنٹ ہمیں دیکھنے کو ملا۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ والا جو پیریڈ تھا نا، یہ والا، اس پیریڈ نے ہم اس پیریڈ میں کتنے دن پھنسے؟ تقریباً 3 منتھس ہم اس میں پھنسے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور اگر ہم اس پیئر پلیگ کی بات کریں تو تقریباً یہاں پر ہم 1 منتھ ہم یہاں پر پھنس گئے تھے۔ 1 منتھ بی ٹی سی یہاں پر اپ اینڈ ڈاؤن، اپ اینڈ ڈاؤن، اپ اینڈ ڈاؤن، لگاتار سائیڈ ویز کنڈیشن اس نے اختیار کر لی۔ تو سوال یہ بنتا ہے کہ یہاں پر ہم کتنے دن رک سکتے ہیں؟ مطلب کہ بی ٹی سی اگر یہاں پر بھی اگر بی ٹی سی یہاں پر بھی سائیڈ ویز میں چلتی ہے تو پھر کتنے دن تک ہم یہاں پر رہ سکتے ہیں؟ یہ تو بتائے گا آنے والے وقت میں، پتہ چلے گا کہ کتنے دن ہم اسی سائیڈ ویز کنڈیشن میں رہتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اس کو 4 آور کی چارٹ پہ کر دیں، اور ہم اس کو تھوڑا سا نزدیک سے دیکھیں تو 4 آور چارٹ میں ہم اس کو دیکھیں، مارکیٹ یہاں سے اس طرح گری، اور بی ٹی سی نے اس طرح دوبارہ اس کو ٹچ کیا، یہاں پر اس کو تھوڑا سا سپورٹ مل رہا ہے، تو مے بی یہ یہاں سے اس طرح اس لائن کو ٹچ کر دے اور دوبارہ یہاں سے گرے، 17,500 سم تھنگ تک یہاں پر آئے۔ اگر اس ٹرینڈ لائن کو ہولڈ کیا تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ دوبارہ نیچے جائے گا 14,000، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، 14، 15 اور 13 کے بیچ آ سکتا ہے بی ٹی سی۔ ابھی ہم دوسری کوئن کی بھی بات کریں کہ اس میں کیا چل رہا ہے، تو چلے دوسری کوئن کی طرف۔ سولانا کی بات کرتے ہیں۔ سول کی اگر ہم بات کریں تو سول میں بھی یہاں پر اگر میں یہ ٹرینڈ لائن ڈرا کروں تو سول میں بھی ہمارے ساتھ یہاں پر ایک بیئر فلیگ بن رہا ہے۔ لیکن میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جب بیئر مارکیٹ میں جب مارکیٹ گرتی ہے تو پھر کچھ شارٹ ٹائم کے لیے تھوڑی سی مارکیٹ ایک سائیڈ ویز مومنٹ پہ چلی جاتی ہے۔ تو اسی طرح اس میں بھی ہوتا ہے، میں نے پہلے بھی آپ کو دکھایا تھا، بی ٹی سی کا بھی میں نے آپ کو بتایا۔ تو سول میں بھی اس طرح کی کنڈیشن ہو سکتی ہے کہ یہ اس میں تھوڑا سا اپ اینڈ ڈاؤن کرے، اور پھر یہ ایک نیچے کی اور بریک ہو جائے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھا سول کا۔ اور آج چونکہ مارکیٹ میں والیوم بھی اتنا نہیں تھا تو کچھ خاص نہیں تھا، لیکن ہم نے نیوز کی بھی بات کی، تو پھر انشاءاللہ کل ملتے ہیں ایک نیو اپڈیٹ کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔